दोस्तों, तुर्की 4 सदियों से पूरी इस्लामी दुनिया का खलीफा था। उनकी मजहबी क़यादत को सल्तनत उस्मानिया से बाहर की इस्लामी ताकतें भी मानती थी। पहली जंग अजीम में बरतानिया की मदद से अरब में सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ बगावत हुई, जिसके बाद मक्का मदीना इसके हाथ से निकल गया। 6 साल बाद सन 1924 में खिलाफत का निज़ाम खत्म हो गया, जिसको अब 2023 में वापस आना है। लेकिन सवाल यह है कि सल्तनत उस्मानिया में कौन कौन से ममालिक वापस आ सकते हैं। क्या सऊदी अरब मक्का और मदीना वापस तुर्की के हवाले करेगा? क्या ये उर्दुगान और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के माबैन कोई मसला बन सकता है? आज की इस वीडियो में तुर्की, सऊदी अरब और उन यूरोपीय ममालिक के माबैन पैदा होने वाले मुमकिन कुशीदगी के बारे में बात करेंगे, जिसके लिए उर्दुगान ने खुद को कई सालों से तैयार कर रखा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मज़ीद ऐसी मुस्तनद खबरें आप तक पहुंचती रहें। और आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, सदर उर्दुगान ने कई बार कहा कि तुर्की वाहिद मुल्क है जो आलम इस्लाम की क़यादत कर सकता है। ये जाहिर है कि जब उर्दुगान ये कहते हैं तो उनके जहन में सल्तनत उस्मानिया की मिरास होती है। सल्तनत उस्मानिया की बात करें तो ये सोवियत यूनियन से बड़ी थी, जो कि 22 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई थी। सल्तनत उस्मानिया मिस्र, यूनान, बल्गारिया, रोमानिया, मैसेडोनिया, हंगरी, फलस्तीन, अर्दन, लबनान, शाम, अरब के बेशतर इलाकों और शुमाली अफ्रीका के बेशतर साहली इलाकों तक फैली हुई थी। ये सल्तनत मुस्लिम हुक्मरानों को अहमियत देती थी, जिसकी वजह से उर्दुगान को लगता है कि आलम इस्लाम की क़यादत करना तुर्की का तारीखी हक है। दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया जो लगभग सन 1299 में कायम हुई थी, पहली जंग अजीम के साथ सन 1923 में खत्म हुई और जदीद तुर्की बन गया। सन 1924 में जैसे ही इस रियासत को जदीद तुर्की का नाम दिया गया, तो इस मुल्क ने उस्मानिया सल्तनत को अपने शानदार तारीख में शामिल किया, जिसको आज तमाम इस्लामी ममालिक में एक मरकजी हैसियत भी हासिल है। दोस्तों, सऊदी अरब तुर्की के साथ अपनी ये होलनाक तारीख को शायद ही भूलेगा। जब भी सऊदी अरब अपनी तारीख पर निगाह डालता है तो उसे सल्तनत उस्मानिया का दौर सबसे पहले याद आता है, जिसकी एक अहम वजह यह भी है कि सऊदी अरब में मक्का और मदीना हैं और ये दोनों उस्मानियों के मातहत रहे हैं। और इसी हवाले से एक और हैरान कुन बात यह भी है कि सऊदी अरब के मौजूदा हुक्मरान 84 साला शाह सलमान और 34 साला वली अहद शहजाद मोहम्मद बिन सलमान अब्दुल्ला बिन सऊद के ही खानदान से ताल्लुक रखते हैं, जिनका आया सूफिया के सामने सर कलम किया गया था। दोस्तों, दूसरी जानिब सऊदी अरब को लगता है कि इस्लामी मुकद्दस मकामात मक्का और मदीना मुनव्वरा इसके पास हैं, जो ईमान सऊद के मातहत हैं, और हर साल पूरी दुनिया से 20 लाख से ज्यादा मुसलमान वहां आते हैं। ऐसी सूरत हाल में सिर्फ वही आलम इस्लाम की क़यादत कर सकता है। सल्तनत उस्मानिया के दोबारा क़याम में तीसरा खिलाड़ी ईरान है, जहां शिया लोग हैं। ईरान ये भी जानता है कि वो सुन्नी अक्सरियत इस्लामी दुनिया की रहनुमाई नहीं कर सकता, लेकिन ईरान को ये देखकर बिल्कुल बुरा नहीं लगता कि दो अहम इलाकाई हरीफ एक दूसरे के खिलाफ खड़े हुए हैं। सऊदी अरब और तुर्की के माबैन तसादुम पर मगरबी ममालिक का रद्द अमल ईरान के लिए दिलचस्प होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि सऊदी अरब कैसे तुर्की की सल्तनत उस्मानिया को अपने लिए खतरा समझता है। उर्दुगान का मजहबी लगाव और सऊदी अरब को रोकने की हिकमत अमली बैक वक्त चल रही है। उर्दुगान ने मुतअद्दिद बार सऊदी अरब को रोकने की कोशिश की। उन्होंने सऊदियों के खिलाफ कतर की हिफाजत के लिए अपनी फौजें भेजी, सोमालिया से सऊदी इत्तेहादियों को भगाया और बहरे अहमर में एक फौजी अड्डा बनाने के लिए एक जजीरे को लेस पर लेने का मुआहदा किया। इसके साथ ही उर्दुगान फलस्तीन और रोहिंग्या मुसलमानों के बारे में आवाज बुलंद करते हैं। इस्तांबुल अरब दुनिया के बागियों का पसंदीदा घर बन गया। वाशिंगटन इंस्टीट्यूट के स्कॉलर सोनर को गाप्ते ने दी न्यू सुल्तान के नाम से उर्दुगान की सवानही उमरी लिखी है। इस सवानही हयात में उन्होंने लिखा कि तुर्क सदर की खारजा उमूर की हिकमत अमली का हदफ ये है कि वो मुसलमान होने के एहसास से तफाखुर को वापस लाएं। वो सल्तनत उस्मानिया की एक बड़ी जदीद शक्ल लाना चाहते हैं, ताकि तुर्की इस्लामी अजमत का कायद बन सके। उर्दुगान की ख्वाहिश के पीछे एक तवील मासी है। दोस्तों, उर्दुगान का नया तुर्की सऊदी अरब के लिए एक चैलेंज है, क्योंकि यह मुतबादिल इस्लामी नमूना पेश कर रहा है। इससे सऊदी अरब की वजूद को खतरा है, क्योंकि तुर्की इस्लामी और जमहूरी दोनों ही है। इस सब के बावजूद ये भी हकीकत है कि उर्दुगान एक जमहूरिया पर हुक्मरानी कर रहे हैं, जहां पार्लिमान भी है, अपोजिशन भी है और सिविल सोसाइटी भी है, जबकि सऊदी अरब में ऐसा कुछ नहीं। गुज़िश्ता साल सऊदी दबदबे वाली इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC को चैलेंज करते हुए कुआलालंपुर में एक इजलास हुआ, जिसमें ईरान, तुर्की और मलेशिया ने पुरजोर शिरकत की, लेकिन सऊदी इत्तेहादी ममालिक ने पाकिस्तान को इसमें शिरकत करने से रोक दिया था। उर्दुगान चाहते हैं कि वो सऊदी दबदबे को चैलेंज करके अपना सिक्का जमाएं।
انہیں لگتا ہے کہ OIC اسلامی ممالک کی آواز نہیں بلکہ سعودی ثوابدیدی کو پورا کرنے کا ذریعہ ہے۔ اردوغان OIC کے متوازی ایک تنظیم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوستو، ترکی کے شہر استنبول کے جس میوزیم آیا صوفیہ کو ماضی میں ملک کے صدر نے مسجد میں تبدیل کر دیا ہے، اس کے عین سامنے سن 1818 میں سعودی عرب کے شاہ عبداللہ بن سعود کا سر قلم کیا گیا تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے فوجی شاہ عبداللہ بن سعود اور وہابی امام کو ایک زنجیر میں جکڑ کر استنبول لائے تھے۔ جب عبداللہ کا سر قلم کیا جا رہا تھا تو ایک بڑا ہجوم آیا۔ صوفیہ کے باہر جشن منایا جا رہا تھا۔ آیا صوفیہ کے باہر عبداللہ کی سربریدہ لاش کو 3 دن تک رکھا گیا تھا۔ اس دوران سلطنت عثمانیہ کے فوجیوں نے اس وقت کے سعودی دارالحکومت دیریا اور ریاض کے مفاذات میں حملہ کیا تھا۔ دوستو، اگر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کی ترکی سے محبت کا یہ عالم ہے کہ پاکستان میں ٹی وی ڈرامہ ارطغرل نے ناظرین کے لحاظ سے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ لوگوں نے اس ڈرامے میں شامل اداکاروں کو سلطنت عثمانیہ کی حقیقی کرداروں کے طور پر دیکھنا شروع کر دیا۔ ڈرامے کی خواتین فنکاروں کی پرانی حقیقی تصاویر دیکھ کر پاکستان کے لوگ برق اٹھے اور اصل زندگی میں ان کے لباس اور انداز پر سوشل میڈیا پر اعتراض کیے جانے لگے۔ جب ترک صدر اردوغان پاکستان کے دورے پر آئے تو وزیر اعظم عمران خان نے مشترکہ پریس کانفرنس میں بڑے فخر سے کہا کہ ترکوں نے کئی سو سال تک ہندوستان پر حکومت کی تھی، جس حوالے سے ماہرین نے بھی کہا کہ اردوغان نہ صرف اسلامی دنیا کی رہنمائی کرنا چاہتے ہیں بلکہ وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسلام بہترین مذہب ہے۔ اردوغان کا اسلامک پروجیکٹ یہ ہے کہ اس میں مسلمانوں کے لیے عثمانیہ سلطنت اپنے اعلیٰ ہونے کا جب تلوار، تشدد اور قدامت پسندی ہے۔ دوستو، عمران خان نے اردوغان کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کے آنے سے ہم سب کو اس لیے بھی خوشی ہوئی ہے کہ ہماری قوم سمجھتی ہے کہ ترکی سے ہمارے رشتے صدیوں پرانے ہیں۔ ترکوں نے تو 600 سال تک ہندوستان پر حکومت کی تھی۔ اس کے دہائی میں پاکستان پر حکومت کرنے والے فوجی عامر ضیاء الحق نے کہا تھا کہ پاکستان ایک نظریاتی ریاست ہے۔ اگر آپ پاکستان سے اسلام کو نکال کر اسے سیکولر اسٹیٹ بنا دیں تو یہ بکھر جائے گا۔ پاکستان غیر ملکی مسلم شخصیات سے اپنی پہچان جوڑنے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ عمران خان کی طرف سے عثمانیہ سلطنت کے بارے میں بننے والے ٹی وی ڈرامہ کو دیکھنے کی اپیل پاکستانی حکمرانوں کی اپنی پہچان تلاش کرنے کی کوشش کا ہی حصہ ہے۔ لیکن یہ سوال اٹھنا لازم تھا کہ وزیر اعظم ایسے ڈرامے کی تعریف کیوں کر رہے ہیں جس میں دوسرے مذہب کو دشمن کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ عثمانیہ سلطنت اپنے اعلیٰ ہونے کا جب تلوار، تشدد اور قدامت پسندی ہے۔ دوستو، عمران خان نے اردوغان کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کے آنے سے ہم سب کو اس لیے بھی خوشی ہوئی ہے کہ ہماری قوم سمجھتی ہے کہ ترکی سے ہمارے رشتے صدیوں پرانے ہیں۔ ترکوں نے تو 600 سال تک ہندوستان پر حکومت کی تھی۔ اس کے دہائی میں پاکستان پر حکومت کرنے والے فوجی عامر ضیاء الحق نے کہا تھا کہ پاکستان ایک نظریاتی ریاست ہے۔ اگر آپ پاکستان سے اسلام کو نکال کر اسے سیکولر اسٹیٹ بنا دیں تو یہ بکھر جائے گا۔ پاکستان غیر ملکی مسلم شخصیات سے اپنی پہچان جوڑنے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ عمران خان کی طرف سے عثمانیہ سلطنت کے بارے میں بننے والے ٹی وی ڈرامہ کو دیکھنے کی اپیل پاکستانی حکمرانوں کی اپنی پہچان تلاش کرنے کی کوشش کا ہی حصہ ہے۔ لیکن یہ سوال اٹھنا لازم تھا کہ وزیر اعظم ایسے ڈرامے کی تعریف کیوں کر رہے ہیں جس میں دوسرے مذہب کو دشمن کے طور پر دکھایا گیا ہے۔